बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं दूसरे स्पीक्स और उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, दुबई, शारजा और यूएई जाने का जो अब एक ख्वाब था वो अब आपका ख्वाब ही रहेगा, क्योंकि पाकिस्तानियों की जो कार्रवाइयों की वजह से, पाकिस्तानों की जो कारस्तानियाँ हैं वहाँ पे और पाकिस्तानियों का जो तरीक़ाकार है उसकी वजह से अब यूएई, शारजा और दुबई जाने वाले अफराद के ऊपर पाकिस्तान के 30 शहरों के जो अफराद हैं वो अब दुबई जाने का कभी भी ख्वाब ना देखें। अगर आप कोई तैयारी कर रहे हैं या आप दुबई जाना चाहते हैं तो ये वीडियो देखने के बाद आप अगर इन जो शहरों से हैं तो आप दुबई जाने का इरादा कतई तौर पे ख़त्म कर दें, क्योंकि हुकूमत की जानब से, दुबई की जानब से अब बाकायदा तौर पे परमानेंट जो है वो पाबंदी आयद कर दी गई है। पहले ये होता था कि आप वीज़े के लिए अप्लाई करते थे, वो उसको रिजेक्ट करते थे और जो भी मसला मसाइल करवा के, लेकिन अब सिरे से ही उन्होंने पाकिस्तानियों के लिए दरवाजे जो है वो बंद कर दिए हैं। इसकी वजह क्या बनी है और अब जो बचे कुछ शहर हैं पाकिस्तान के जहां से अलाउ होगा उनके ऊपर कितनी कड़ी शराइत जो है वो नाफिज कर दी गई है, यानी कि तकरीबन आपका दुबई जाना जो है वो अब नामुमकिन हो सका है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको उस 30 शहरों के नाम बताने वाला हूँ जिनको दुबई की जानब से बैन किया गया है। इन शहरों के लोग जो है वो अब कभी भी दुबई नहीं जा सकते। इसके अलावा जो सख्त तरीन कुछ पाबंदियां आयद कर दी गई हैं दुबई हुकूमत की जानब से, वो भी आपको बताऊंगा। और इसके साथ साथ जो वजूहात बनी हैं, किस वजह से ये पाबंदियां लगी हैं, वो भी आपको इस वीडियो के अंदर डिटेल के साथ बताने वाले हैं। तो कहा यह जाता था कि दुबई के अंदर जो है वो पाकिस्तानियों का एक सेकंड होम कह लें कि तस्वर किया जाता था। पाकिस्तानी लोग जो है वो दुबई जाते थे काम के सिलसिले में, वे विजिट के लिए वहाँ पे रहते थे, वहाँ पे अपना कारोबार करते थे और उसके बाद जो है वो बाकायदा तौर पे फैमिलियाँ वहाँ पे शिफ्ट होती थी और उनके बच्चे अभी वहाँ पे रहते थे। लेकिन हमारी जो कारस्तानियाँ हैं, जो हमारी आदतें हैं, जो हमारे कह लें के तरीके हैं, उस वजह से अब उन्होंने पाकिस्तानियों के ऊपर जो है वो बाकायदा तौर पे ऑफिशियली जो है वो बैन कर दिया है। अब आपको दुबई का वीज़ा ही नहीं मिलेगा सिरे से। पहले तो हम उसको अप्लाई करते थे, रिजेक्ट होता था, अप्रूव होता था, उसके बाद आप चले जाते थे। लेकिन अब जो मैं आपको 30 शहरों के नाम बताने वाला हूँ, अगर तो आप इन शहरों में से हैं, वहाँ पे रहाइश पजीर हैं और आप दुबई जाने का सोच रहे थे, तो जनाब अब आपने इसके बारे में नहीं सोचना है। तो इन शहरों के अंदर जो है वो अटक, इसके बाद दादू, डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल खान, हंगू, हुंजा, कोहाट, किम्बर, शहजाद कोट, कुरम एजेंसी, इसके बाद लाड़काना, लिया, मुजफ्फराबाद, मुजफ्फरगढ़, नवाब शाह, पारा चिनार, राजनपुर, स्कर्दू, सखर, कोयटा और कोटली एजी के, इसके अलावा कसूर और बाजोड़ एजेंसी, मोहम्मद एजेंसी और शेखुपुरा, टोबा टेक सिंह, खुशाब, एबटाबाद, सरगोदा और चकवाल के। इसके साथ साथ जो साहिवाल के लोग हैं जनाबे वाला, वो अब दुबई हमेशा के लिए नहीं जा सकते, बल्कि जा ही नहीं सकते, क्योंकि हुकूमत ने जो है वो इन तमाम शहरों के ऊपर कोई भी अगर यहाँ से वीज़ा अप्लाई करेगा तो उसके लिए परमानेंट जो है वो रिजेक्शन उन्होंने रख दी है। तो ये सिलसिला किस वजह से पेश आया और अब जो इसके ऊपर जो है वो शराइत नाफिज की गई हैं। बाकी जो पाकिस्तानी जो कह लें कि जो शहर बचे हैं जिनका नाम जो है वो इस लिस्ट के अंदर शामिल नहीं है, वहाँ के जो शहरी जब वो दुबई जाना चाहते हैं तो वो उनका भी जाना एक तरह से नामुमकिन ही उन्होंने बना दिया है, क्योंकि इतनी कड़ी शराइत इसके ऊपर रखी गई हैं, जिनमें सबसे पहले जो है वो है आपके पास 3000 दिरहम आपके पास होने चाहिए अगर आपने दुबई जाने का इरादा रखते हैं। या इसके अलावा जो इसके अल्टरनेट जो कह लें कि करेंसी है, यानी कि पाउंड्स के अंदर, डॉलर्स के अंदर या रियाल के अंदर, तो ये आपके पास कम से कम 3000 दिरहम आपके पास पैसे कैश की सूरत में होना चाहिए, जो कि पाकिस्तानी करेंसी जो है वो तकरीबन उसके मुताबिक 2,22,000 रुपये बनते हैं। अगर आपने दुबई जाना है तो इतनी अमाउंट लेके आपने जाना है। इसके बाद जो भी आपने दुबई जाना है तो उसके लिए आपके पास जो रिटर्न टिकट है वो आपके पास कंफर्म होने चाहिए। आपकी कोई भी यानी कि सिर्फ जाने जाने की टिकट जो है वो नहीं होनी चाहिए, रिटर्न टिकट आपने जो है वो लाजमी तौर पे वहाँ पे शो करवानी है। और इसके पास जो तीसरी बड़ी शर्त रखी गई है वो ये कि आप जा किसके पास रहे हैं उसके तमाम तर कवायफ आपने डॉक्यूमेंट फॉर्म के अंदर, प्रिंट फॉर्म के अंदर आपने जमा करवाने हैं कि ये फलां बंदा है, ये रिश्तेदार है, ये दोस्त है, ये कंपनी है, यहाँ पे मैं जा रहा हूँ
اور اس کے تمام تر جو بھی کوائف ہیں، جس نے بھی آپ کو بلایا ہے یا جس کے پاس آپ جا رہے ہیں دبئی کے اندر، شارجہ کے اندر، یو اے ای کے اندر، تو آپ نے اس کی تمام تر جو تفصیلات ہیں وہ آپ نے ڈاکومنٹ فارم کے اندر جمع کروانی ہے۔ اس کے بعد جی جو ہوٹل کی بکنگ، اگر آپ کو کوئی نہیں بلا رہا، آپ اپنے طور پہ جا رہے ہیں، تو جو ہوٹل کی بکنگ ہوگی وہ آپ نے شو کروانی ہے، بکنگ شو کروانی ہے، ریزرویشن جو ہے وہ شو نہیں کروانی، نہ ہی اس کے طور پہ وہ اپروو کیا ہوگا۔ آپ نے باقاعدہ طور پہ وہاں پہ جو جس بھی ہوٹل میں رہنا اس کی بکنگ آپ کے پاس ہونی چاہیے، پیڈ بکنگ، آپ نے پیمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ پروف جو ہے وہ وہاں پہ جمع کروانا ہے، اور اس کے بعد جو ہے آپ دبئی جا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جس ایئر لائن پر جانا ہے اسی ایئر لائن پر ہی آپ نے واپس آنا ہے۔ تو یہ بہت ہی سخت اور تقریباً طور پہ ناممکن جو ہے وہ چیزیں ہیں جو کہ جو دبئی کی حکومت کی جانب سے یہ واضح کی گئی ہیں کہ آپ ان شرائط کے اوپر پاکستانیوں، ان شرائط کے اوپر آپ آ سکتے ہیں، جو کہ آپ کبھی بھی نہیں کریں گے۔ یہاں پہ ہم جو ہے وہ ریزرو چیزیں شو کر کے چلے جاتے تھے، جس کے پاس جا رہے ہیں اس کا کوئی کوائف، کوئی ڈیٹا، کوئی بھی کسی طرح کی کوئی انفارمیشن نہیں دیتے تھے، اپنی مرضی سے جا کے رہتے تھے۔ لیکن اب جو ہے وہ آپ کو یہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ کرنی جائے گی۔ لیکن ان سب جو پابندیوں کی جو وجوہات کی اگر ہم بات کریں تو کہا یہ جاتا ہے کہ یہ جو شہر ہیں یہ جو ہے وہ کم ترقی والے علاقے ہیں پاکستان کے اندر، اور یہاں سے یہ جو لوگ ہوتے ہیں وہ زیادہ تر جو ہے وہ ان کے پاس پیسہ نہیں ہوتا، اور وہاں پہ جا کے وہ یعنی کہ ان کا جو لائف سٹائل ہوتا ہے وہ سٹیبل نہیں ہوتا، اور وہ وہاں پہ جا کے رہتے ہیں، وہاں پہ جا کے غیر قانونی کاموں میں ملوث ہوتے ہیں، وہاں پہ غیر قانونی طریقے سے رہتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ کچھ اس طرح کی چیزیں اور بھی سامنے آئی ہیں، جس کے بعد ان پر جو ہے وہ پابندی جو ہے وہ عائد کر دی گئی ہے۔ سب سے جو آسان اور سب سے کہہ لیں کہ ایزی جو ایک ویزا تھا وہ پاکستانیوں کے لیے یا تو دبئی کا تھا یا پھر سعودیہ کا تھا، جہاں پہ جو ہے وہ پاکستانی بڑے آرام سے چلے جاتے تھے۔ لیکن ہماری جو کرتوت ہیں، جس طرح سے ہم وہاں پہ جا کے حرکات کرتے ہیں، جس طرح سے ہم وہاں پہ جا کے اپنا آپ دکھاتے ہیں، جس طرح سے ہم اپنی وہاں پہ تربیت کو شو کرتے ہیں، غیر قانونی طریقے سے رہتے ہیں، اور وہاں پہ جا کے طرح طرح کے جو ہے وہ گپلے کرتے ہیں، جس کی وجہ پر اب یو اے نے باقاعدہ طور پہ آفیشیلی طریقے سے باقاعدہ لسٹ بھیج کے پاکستانیوں کا داخلہ جو ہے وہ دبئی کے اندر، شارجہ کے اندر، یو اے کے اندر مکمل طور پہ بند کر دیا ہے۔ تو لہٰذا اگر آپ دبئی جانے کا سوچ رہے تھے یا پھر آپ ان شہروں میں رہتے ہیں تو آپ کی مشکل جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے، آپ نے سوچنا بھی نہیں ہے، کیونکہ وہاں پر جو پاکستانی تھے انہوں نے اپنا آپ دکھا دیا، اور آپ کو بھی اس پابندی کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑے گا۔ آپ دیکھتے ہیں یہ ہے کہ یہ پابندی جو ہے وہ کب تک رہتی ہے۔ ابھی تک تو مستقل طور پہ اس پابندی کو جو ہے وہ کیا گیا ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ اس کے اوپر کوئی نظر ثانی کرتے ہیں، کیا پاکستانیوں کو دوبارہ دبئی میں داخلے کی اجازت ملے گی یا نہیں ملے گی۔ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس پہ کر دیجئے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔